अस्सलाम वालेकुम, hazara.com.pk के फोरम से मैं हूं मोहम्मद जुनैद इकबाल और इस वक्त मैं मौजूद हूं डिग्री कॉलेज मानसेरा में, जहां पर एक ज़बरदस्त किस्म का फंक्शन हो रहा है 6 सितंबर के हवाले से और 14 अगस्त के हवाले से। आज के इस फंक्शन में जहां पर डिग्री कॉलेज के तलबा अपने अपने ख्यालात का इजहार करेंगे, अपने अपने जज्बात का इजहार करेंगे, वहीं पर हम भी आज के दिन वादा करते हैं कि बरब काबा हम आँखें निकाल छोड़ेंगे, उठी जो मुल्क की जानिब कोई निगाह गलत। नाज़रीन, आज के इस दिन के हवाले से, 6 सितंबर के हवाले से और आज के इस फंक्शन के हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं डिग्री कॉलेज के प्रोफेसर फजल करीम साहब। इनसे पूछते हैं कि ये जो फंक्शन हो रहा है डिग्री कॉलेज में, एक तो ये बताएंगे कि तालीमी धारे में डिग्री कॉलेजेस के, सरकारी कॉलेजेस के तलबा का क्या किरदार है और उसके साथ साथ 6 सितंबर के हवाले से तलबा में क्या जज्बात पाए जाते हैं और इस फंक्शन के हवाले से उनकी क्या राय है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं आपको गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज मानसरा की मैं खुशामदीद कहता हूँ। जहाँ तक इन सारी मसरूफियात और तकरीबात का ताल्लुक है, कदीम तालीमी फ़लसफ़े में इन्हें गैर निसाबी सरगर्मियाँ कहा जाता था, आज हम इन्हें हम निसाबी सरगर्मियाँ कहते हैं। बरसग़ीर की तारीख को अगर आप देखें तो कॉलेजेस जो हैं वो लीडरशिप की नर्सरी रही हैं और हम जानते हैं कि बरसग़ीर के मुसलमानों की लीडरशिप बुनियादी तौर पर कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी से उभरी है। तो इस हवाले से मैं ये कहूँगा कि आज़ादी के बाद हम आगे बढ़ने के बजाय जिस तरह और कई हवालों से पीछे गए हैं, तो इस हवाले से हमारे तालीमी इदारों का किरदार भी जो है वो गौर तलब है। हम जैसे मैंने कहा, इसे गैर निसाबी के बजाय हम निसाबी सरगर्मियाँ, ये एक बड़ा स्टेप है और हमें तलबा की मुख्तलिफ जहात को, उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं को, दरअसल यही उनके पास मौका होता है कि जो भी उनमें हिडन पोटेंशियल है उसे सामने लाया जाए, उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर किया जाए, उन्हें मौके दिए जाएँ कि वो अपनी शख्सियत सही मानों में उजागर कर सकें, उसके मुख्तलिफ पहलुओं को सामने ला सकें ताकि वो कल लीडरशिप के हवाले से अपने रोल को, अपने किरदार को ले सकें। I've got one another dynamic personality, सैयद मुदस्सर शाह। इनसे पूछते हैं कि आज के इस फंक्शन के हवाले से, 6 सितंबर के हवाले से जो गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में हो रहा है, उनका क्या ख्याल है? मेरा ये ख्याल है कि जब से 8 महीने पहले मैंने ये कॉलेज ज्वाइन किया एज वाइस प्रिंसिपल, तो यहाँ एकेडमिक माहौल तो प्रिंसिपल साहब ने काफ़ी इम्प्रूव किया हुआ है, लेकिन एक कमी मुझे लग रही थी कि कुछ निसाबी यानी गैर निसाबी यानी करिकुलर और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, उनकी ज़रा कमी थी। तो मैंने इस तरफ प्रिंसिपल साहब की तवज्जो दिलाई है, इंशाल्लाह इस किस्म के फंक्शन, या अब 14 अगस्त का फंक्शन हम 6 अगस्त के साथ मिलाकर कर रहे हैं और इस किस्म की पिछले, अब तो आपने देखा कि 2.5 घंटे से एक फंक्शन शुरू है और उसमें स्टूडेंट्स की सलाहियतों को हम उजागर कर रहे हैं, उनकी टैलेंट और पोटेंशियलिटीज़ जो हैं उसको हम मौका दे रहे हैं, स्टेज फराहम कर रहे हैं और इंशाल्लाह भी टूर्नामेंट भी आने वाले हैं। कॉलेज के दाखिले तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं और आपको पता होगा कि नाउ द नंबर ऑफ द स्टूडेंट हैज़ रिजन, इट हैज़ एक्सीडेड 1600 एंड वी होप सम वेरी गुड स्टूडेंट। और फिर 4 सब्जेक्ट्स में BS प्रोग्राम शुरू हुआ है, 3 सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएट क्लासें हैं, तो इस तरह बहुत ज़्यादा वेराइटी, बहुत अच्छे प्लेयर, अच्छे स्पीकर्स हमें मिल रहे हैं। इस दफ़ा हमारी जो टीम थी वॉलीबॉल की, वो पूरा प्रोविंशियल लेवल का मुकाबला जीत कर आई है। हमारे साथ एक और डायनामिक पर्सनालिटी मौजूद हैं, प्रोफेसर मोहम्मद ज़ुबैर। इनसे पूछते हैं 6 सितंबर के हवाले से जज्बात के, तलबा के जज्बात की आकासी कर रहे हैं। जी जुनैद, ये हमारे स्टूडेंट्स तो बहुत टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं, इनको हमने सिर्फ 3 दिन का टाइम दिया था और 3 दिन में इन्होंने ये पूरा फंक्शन अरेंज किया है और ये सारा इंतज़ाम सारा स्टूडेंट्स ने किया है और हमारा तो सिर्फ उनके ऊपर सुपरविजन थी, जब जो कुछ भी किया ये सारा स्टूडेंट्स ने किया है। और इन्हें जब भी हम कोई टास्क देते हैं तो इन्होंने कभी भी ये नहीं कहा कि हमसे सर नहीं होता। गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज जो पिछले कई सालों से हज़ारा की सरजमीन की खिदमत सर अंजाम दे रहा है, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज के BS प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि BS का जो प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवाया गया डिग्री कॉलेज में, वो उसको किस हद तक सक्सेसफुल देखते हैं और अपार्ट फ्रॉम जिस तरह से हज़ारा यूनिवर्सिटी में ये प्रोग्राम चल रहा था, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में प्रोग्राम चल रहे थे, तो ये क्या ज़रूरत महसूस की गई कि डिग्री कॉलेज में ये प्रोग्राम चलाया जाए और उसकी क्या आउटपुट नज़र आ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान बनने के बाद मुख्तलिफ एजुकेशन पॉलिसीज़ आईं और हमेशा ये कोशिश की जाती रही कि हम अपने एजुकेशन को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के बराबर किस तरह ला सकते हैं।
تو مختلف اوقات میں بات چیت ہوتی رہی، ڈسکشنز ہوتی رہیں، میٹنگز ہوتی رہیں، لیکن 1979 کی جو پالیسی آئی اس پالیسی کے مطابق ایجوکیشن کو 3 ٹیئرز میں تقسیم کیا گیا۔ اس سے پہلے 4 ٹیئرز تھے، ایک پرائمری تھا، ایک سیکنڈری تھا، تیسرا کالج کا ٹیئر تھا اور چوتھا یونیورسٹی کا تھا۔ تو فار دا فرسٹ ٹائم ایجوکیشن کو 3 ٹیئرز میں تقسیم کیا گیا، ایک ایلیمنٹری، دوسرا سیکنڈری، سیکنڈری میں 9th, 10th, 11th اور 12th آتے ہیں، اور تیسرا ہائر ایجوکیشن۔ اب ہائر ایجوکیشن میں سیکنڈری کے بعد جو پورا بی ایس پروگرام ہے یا ڈگریز پروگرام جو ہیں یا ماسٹرز پروگرام ہے، ایم فل، پی ایچ ڈی ہے، یہ ہائر ایجوکیشن کی رسپانسبلٹی ہے، ہائر ایجوکیشن کی جورسڈکشن ہے۔ تو اس میں کافی عرصے سے محسوس کیا جا رہا تھا کہ ہمارے پاس جو 2 سالہ بی اے، بی ایس سی یا ایم اے، ایم ایس سی کے جو پروگرامز ہیں وہ ہماری ریکوائرمنٹس کو پورا نہیں کر رہے اور انٹرنیشنلی ہم ایٹ پار نہیں آ رہے۔ تو 79 میں فار دا فرسٹ ٹائم یہ انٹروڈیوس کیا گیا، 3 ٹیئرز جب بنے تو ہائر ایجوکیشن کو 2 سب سیکٹرز میں تقسیم کیا گیا، ایک سب سیکٹر یونیورسٹی جس میں ایم ایس اور پی ایچ ڈی کے پروگرامز رکھے گئے، اور دوسرا سب سیکٹر کالج رکھا گیا، ہائر ایجوکیشن کا دوسرا سب سیکٹر جو ہے وہ کالج رکھا گیا جس میں بی ایس کے پروگرام لانچ ہونے تھے۔ اب اسی پالیسی کے تحت جو سیکنڈری ایجوکیشن ہے اس میں ہائر سیکنڈری اسکولز بنے، لیکن کالج کافی عرصے تک اس اپنی اس ڈیوٹی کو، اس رسپانسبلٹی کو نہیں لے پایا کیونکہ گورنمنٹ کے لیول پر اس طرح کی کوئی انیشیٹو نہیں لیا گیا۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کے پرنسپل عتیق اللہ صاحب۔ ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کس حد تک جدید دور کے تقاضوں کے مطابق ہمانگ ہو رہا ہے اور کیا کمیاں آپ کو ابھی تک نظر آ رہی ہیں۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دوں گا آج کے اس فنکشن کے حوالے سے، 6 ستمبر اور 14 اگست کا جو اکٹھا فنکشن کیا گیا، بڑی اچھی بچوں کی ایکٹیویٹی دیکھنے میں آئی۔ مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ کو نظر آ رہا ہے ان سارے حالات کو دیکھتے ہوئے؟ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے موقع فراہم کیا یہاں پہ اسپیک کرنے کا۔ بیسیکلی آئی بلانگ ٹو ڈسٹرکٹ چارسدہ، اور جب میں یہاں پہ آیا، میری پوسٹنگ ہو گئی، تو یہاں پہ یہ کالج کا ماحول جو ہے وہ کافی بگڑا ہوا تھا، اور وہ بگاڑ ڈسپلن کے حوالے سے تھا کہ یہاں پہ جو ہے غیر ضروری افراد اور بیرونی جو لوگ ہوتے تھے وہ آتے تھے، آؤٹ سائڈرز، شام کے وقت بھی اور دن کے وقت بھی، تو کوئی طریقہ کار نہیں تھا۔ تو جب میں نے یہاں کے حالات دیکھے تو میں نے کہا کہ یہ تعلیمی ماحول تب تک بہتر نہیں ہو سکتا جب تک ڈسپلن کے ماحول کو جو ہے وہ ٹھیک نہ کیا جائے۔ تو اس سلسلے میں میں نے اپنے کالج کے جملہ اسٹاف ممبران کو اعتماد میں لیا کہ اس خرابی کو سب سے پہلے دور کرنا چاہیے، تبھی ہم کچھ آگے تعلیمی ماحول پیدا کر سکیں گے۔ تو اچھا ہوا سب اسٹاف ممبران جو ہے وہ میرے ساتھ ہو گئے، اور یوں سمجھے ہم نے ایک آپریشن سا کر دیا کہ فوراً ایکشن لے لیا ڈسٹرکٹ انتظامیہ کو بھی اعتماد میں لے کر، اور باہر کی کمیونٹی کو بھی اعتماد میں لے کر۔ تو سب سے پہلے ہم نے یہاں سے آؤٹ سائڈرس کا داخلہ جو ہے وہ منع کر دیا، بند کر دیا کہ کوئی آؤٹ سائڈر یہاں پہ نہیں آئے گا۔ پھر اس کے بعد جب ڈسپلن کے حوالے سے کالج کا ماحول بہتر ہونے لگا، پھر اکیڈیمکس کی طرف جو آ گئے، تو ہم نے اساتذہ کرام، پروفیسر صاحبان، ان کی حاضری کو یقینی بنایا تاکہ یہاں پہ مطلب کہ کورسز کمپلیٹ کرنا، پڑھانا، یہ بھی ایک مسئلہ تھا۔ ناظرین، ان ننی پریوں کے درمیان میں اس وقت موجود ہوں، اور آج کے اس پروگرام میں آپ نے دیکھا کہ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج میں جو 6 ستمبر کا فنکشن ہو رہا ہے اور ان کی جو ریہیبلیٹیشن ہو رہی ہے، ریکنسٹرکشن کا فیز بھی آپ نے دیکھا، جو 4 سالہ پروگرام ہے اس کے حوالے سے بھی آپ نے سنا۔ آپ پہ اگر گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کے بارے میں کچھ مزید جاننا چاہتے ہیں تو hazara.com.pk پر آپ کو اس میں مزید انفارمیشن بھی مل سکتی ہے۔ آپ بھی یہاں پر آئیں، ضرور انٹرسٹ لیں، کیونکہ بڑے اچھے پروگرامس ہیں اور بڑے اچھے قابل اساتذہ کی زیر نگرانی یہ پروگرامس چل رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ میری طرف سے ساری قوم کو 6 ستمبر کی ہزاروں خوشیاں مبارک، اور ایک بار پھر اس بات کا ہم عہد کرتے ہیں کہ وطن کی جانب اٹھنے والی ہر نگاہ کا ہم کو ہم پاش پاش کر دیں گے۔ اپنے میزبان محمد جنید اقبال کو دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سا خیال، اللہ حافظ۔